سے کام ہوئے جن کے لیے ہم دل سے خدا کے شکر گزار ہیں، جو ہم نے سوچا بھی نہیں تھا ایسے اچھے کام خدا نے کلیسیا میں کیے، لوگوں کی زندگیوں میں کیے، اور خدا نئی نئی تبدیلی لے کر آیا۔ اور خدا کی شکر گزاری ہو کہ خدا ہمیشہ ہمارے لیے ایسے کام کرتا رہے گا۔ ہلیلویا، ہم ایمان رکھتے ہیں 2026 میں بھی خدا ہمارے لیے بڑے بڑے کام کرے گا۔ نئے سال کا مطلب نئی شروعات ہے، یعنی جو پیچھے ہو گیا اب اس پر نہیں بلکہ آگے جو ہونے والا ہے اس پر غور کریں۔ بہت سے لوگ جو ہیں وہ پیچھے ہی دیکھتے رہتے ہیں اور جو آگے ہو گیا ہوتا ہے اس کا دھیان نہیں دیتے۔ اب یہ چیز اگر سورج سوچے کہ میں تو اب غروب ہو گیا ہوں تو دوبارہ نہ ہی چمکوں، ہاں میں تلو نہ بھی ہوں، لوگوں نے مجھے دیکھ تو لیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ نظام خدا نے بنایا ہی اس طرح ہے کہ ایک چیز آتی ہے پھر دوبارہ سے اس کی شروعات ہو جاتی ہے۔ آپ کی لائف میں، زندگی میں بہت سے ایسے کام جو ادھورے رہ گئے، آپ کی سمجھ سے باہر تھے، آپ نہیں کر پائے، لیکن یاد رکھیں خدا ان کو آپ کی زندگی میں دگنا کرنے والا ہے۔ آمین آمین۔ آپ کی سوچ، آپ کے خیالات، آپ کا دل، آپ کا دماغ، یاد رکھیں یہ پوزیٹو ہو۔ آپ جو کچھ مانگتے ہیں یاد رکھیں وہ تخلیق ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ خدا ہمارے لیے شروع کر دیتا ہے بنانا، اور ایک وقت آتا ہے وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے۔ آج ہم بائبل مقدس میں دیکھیں گے کہ بائبل مقدس میں خدا نے نئے سال کو کیا کیا کام کیے ہیں۔ پہلے مہینے کی آج ہم پہلی تاریخ میں شامل ہیں۔ کلام میں، بائبل میں پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو کیا کیا واقعات رونما ہوئے ہیں، خدا نے کیا کیا ہے۔ ہم تو کرتے رہتے ہیں، ہاں جی، وہی پرانی لائف، وہی پرانی سوچوں کے ساتھ، وہی پرانے خیالات کے ساتھ، وہی پرانی زندگی کے ساتھ، جو ساڈیاں پیڑیاں آدتاں 25 سن وہی کو 26 ہے جی، اس طرح چلتے چلتے زندگی کا سفر پورا کر دیں۔ لیکن خدا بڑے عظیم کام کرتا ہے۔ اگر ہم بائبل مقدس میں سے دیکھیں، پیدائش کی کتاب میں سے آئے میرے ساتھ نکالیے 8 باب۔ اس کی 13ویں آیت لکھا ہے، اور 600 پہلے برس کے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو یوں ہوا کہ زمین پر سے پانی سوکھ گیا، اور نوح نے کشتی کی چھت کھولی اور دیکھا کہ زمین کی سطح سوکھ گئی ہے۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ہم سب کو برکت دے۔ آمین۔ آج کا دن ہی تھا، پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو پانی سوکھ گیا۔
मुकद्दस नूह की जिंदगी को जब हम देखते हैं तो नूह जो है अकेले दुनिया में नहीं थे। ये लमक के बेटे नूह थे और लिखा है कि लमक के और भी बेटे और बेटियां उससे पैदा हुई। लेकिन तूफाने नूह जब आया है, खुदा ने नूह से कलाम किया है और ये कलाम सिर्फ नूह के अपने लिए ही नहीं था। ये कलाम सिर्फ नूह के औलाद के लिए ही नहीं था। ये कलाम नूह के बहन भाइयों के लिए भी था। ये कलाम उस वक्त सारी दुनिया के लिए था और ये कलाम तौबा का था कि खुदा ने कलाम किया है कि मैं एक बड़ा तूफान लाने वाला हूं। ये दुनिया मिट जाएगी। इस दुनिया के बातिल ख्यालात को, बुरी रविशों को मैंने देखा है, क्योंकि दुनिया बदी में गिरती जा रही है। तो नूह जब जहाज बना रहा था तो क्या उसके अपनों ने उसको देखा? काबिल गौर बात है। बेटे तो साथ लगे हैं, बहुएं तो साथ लगी हैं, बीवी तो साथ है, तो तुझे हमसाए किथे, आमने सामने वाले किथे, भैन भरा किथे। नूह ने 120 साल हथौड़े को चलाया है। रात को आवाजें चलती होगी, आवाज गूंजती होगी और हर हथौड़े की दाव पर खुदा का कलाम उन लोगों तक पैगाम पहुंच रहा था कि दुनिया में तूफान आने वाला है। तो लोग की यकीन नहीं करते, अपने सुन रहे थे लेकिन अपनों की मानिंद जो थे वो सब कान बंद कर, सारे ने कान बंद। फिर वक्त आया उस जहाज में, उस कश्ती में नूह और उसकी फैमिली और जिन जिन जानदारों का खुदा ने उसको हुक्म दिया वो सब उसमें दाखिल हो गए। हैरान कौन बात है, इंसान खुदा के कलाम को नहीं सुनता, ना कबूल करता है। जानवरों ने, परिंदों ने खुदा के कलाम को कबूल किया। सब उस जहाज में दाखिल होने लगे। 8 जिंदगियां, इंसानी 8 जिंदगियां उसमें जब दाखिल हुई तो खुदा ने जमीन और आसमान के सोतों को खोल दिया। एक बड़ा तूफान जमीन पर पानी की सतह बढ़ने लगी। अब वो कश्ती जो है वो तूफानों से गुजर रही है। नूह दे बहुआ जड़ियां ने कि वो अपने मां बाप को भी याद कर दिया। वो कुत्तों ते ना डिगे सन। हाँ, क्या उनकी लाइफ थी, क्या उनकी बेईमानी थी, क्या उनकी जिंदगी थी, खुदा ने उनका तज़किरा भी नहीं किया, मुनासिब नहीं समझा। खुदा ने क्या 120 साल मेरा बंदा था कलाम सुनाता है, हूं तुहाडा की जिक्र करिए। प्लीज अजीम साहब सुन लेना प्लीज। 120 साल दिल में अफसोस भी होगा, क्योंकि नूह के भाई भी, बहनें भी, रिश्तेदार, बहन भरा, सोचने वाली बात है ना। आज जाने अंदर बैठी है, लेकिन क्या उन्होंने ये नहीं सोचा कि साढ़े अपने सारे पानी च रुड़ते फिरते मरते फिरते, अपने ने आवाज़ां ते फिर दित्तियां होंगी कि सानू भी अंदर बिठा लो। हाँ,
ਧੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲ, ਕੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ, ਕੀ ਚੀਖਾਂ ਹੋਈਆਂ। ਜ਼ਰਾ ਕਦੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਸਿਰਫ ਤੂਫਾਨੇ ਨੂਹ ਨਹੀਂ, ਉਸ ਵਾਕਿਆਤ ਕੀ ਹੋਏ ਹੋਣਗੇ, ਕੀ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਹੋਣਗੇ ਕਿ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਭਰਾ, ਤੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ, ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਰਾਸਤਬਾਜ਼ ਕਿਹਾ। ਹਾਂ, ਤੇਰਾ ਤਰਸ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ, ਤੇਰੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਿੱਧਰ ਗਈਆਂ, ਤੇਰੇ लगन किधर गए। हाँ, लेकिन खुदा ने तब नूह के भी कान बंद कर दिए। अगर कश्ती का दरवाजा बंद है तो उनके कान भी बंद है, जैसे उनके पहले बंद थे। वो तो कह रहा था कि आओ खुदा की हजूरी में आओ, जिंदा खुदा के पास आओ, अपने गुनाहों से तौबा करो, अपनी पुरानी लाइफ से पीछे हट जाओ, क्योंकि खुदा जमीन पर एक बड़ा काम करने वाला है। ते उदों खुदा दे घर च आना पसंद नहीं को करता। और जिंदगी एक कश्ती में सवार है, और वो कश्ती पानी में कभी किसी दरख्त के साथ टकराती होगी, कभी पहाड़ों की नोकों से टकराती होगी, लेकिन वो कश्ती इंसान को नहीं बल्कि खुदा ने उसको संभाला हुआ था, क्योंकि उसके लोग उसमें बैठे हुए थे। खुदा ने कहा बनांदा तेरे जिम्मे काम, इनू संभालन दा मेरा काम है। कश्ती पानियां दे विच तैर रही है, अंदर सोचां ते ख्याल ते फिर इंसान होने दे नाते यादां ते होनियां ने ना कि यार असीं उन्हां नूं किन्ना किहा सी, हमने कितना उनको समझाया था कि बच जाओ बच। आज भी होता है ना, भैन भराओं ने जिन्ना मर्जी कहते रहो वो बच जाओ यसू आना है, वो कहते रहो चल अगे हो तू। हाँ, और यार चर्च आया करो, वो कहते चल तू अगे हो। होता है कि नहीं होता? जिन्ना मर्जी कह लो, उन्होंने अपनी सुई उठे रखी। कभी नोट किया कि पूरे साल में खुदा ने कितने कितने इतवार, कितने घंटे, कितने महीने हम असी गए कितने को नहीं खुदा देखो। खुदावंद हमारे लिए बड़े बड़े काम कर, ये साल मेरे लिए बरकतों का हो, ये साल मेरे लिए खुदावंद ये बहारे लेकर आए, इस साल खुदा मेरे बच्चे इंज हो जान, खुदावंद सानू इंज घर मिल जाए, सानू इंज मिल जाए, सानू तुसी की कीता। अब ये कश्ती में सवार है तो बाहर वाले दी गल्लां खत्म। अब जो अंदर है वो है, और जिसने उनको अंदर रखा है बस वो है। सारा तूफान आप सुने। हेलो, ये तुहाडा जिद्दी अनुवाद है, मैनूं इत्थे खड़ा कर देना डेविड। कश्ती एक बड़े तलातम में है, सब कुछ बिछड़ गया। हाँ, जिस साल से वो गुजर रहे हैं उहदे च एक बड़ा तूफान आया, सब बिछड़ गए, सब कुछ खत्म। असी कहते ना अयूब का कितना बड़ा सामया होया, एकदम च उहदे बच्चे, माल, दौलत, ते नूह ना की होया? कभी गौर किया? इन 8 जिंदगियों के साथ क्या हुआ? नूह है तो नूह के बहन भाई भी है, अजीजों कारब भी है। खुदा ने नस्लें ही खत्म कर दी, लेकिन कभी भी नूह ने शिकवा नहीं किया। नूह ने खुदा को बुरा नहीं कहा, क्योंकि वो जानता था कि खुदा ने नूह 120 साल मुकद्दर, कितने 120 साल थोड़े नहीं होते। खुदा मौके दे रहा है कि बच जाओ बच जाओ बच जाओ। जेड़ा उदों तौबा करता खुदा ने माफ नहीं सी करना।
उस साल में उनके अपने उनसे बिछड़ गए, उनके अजीज उनसे बिछड़ गए, वो जमीन चली गई, वो सब कुछ जाता रहा। एक कश्ती थी जिसमें खुदा का कलाम था, खुदा था, वो मौजूद थे, अंदर बैठे हुए थे। और फिर लिखा है कलाम मुकद्दस में, पहले महीने की पहली तारीख को पानी सूख गया। जिहड़ी चीज ने पिछले साल तबाही मचा दी, खुदा ने पहले महीने की पहली तारीख को इंसान ते निगाह की थी, जिसके बारे में लिखा है वो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। पहले महीने को खुदा ने अपनी शफकत वाली निगाह जमीन पे की थी। ये पहला महीने की पहली तारीख कोई ये रवायती नहीं है, बड़ी खास है। खुदा शफकत की निगाह करता है। आपके पिछले साल, पिछले महीनों में, चंद महीनों में आपके अपने आप से बिछड़ गए, आपसे दूर चले गए, आपको छोड़ गए, आपको नहीं बुला रहे। नए साल में खुदा ने आपसे कलाम किया है कि वो सब जाते रहेंगे, लेकिन अब जो तुम्हारा काम है मैं वो सारे सिलसिले बंद कर दूंगा। अब जो नूह ने काम किया है उस पर गौर करें। पहले महीने की पहली तारीख को की कीता, खुदा ने पानी को सुखा दिता। ते नूह ने की कीता, नूह ने थल्ले उतर के बड़ा रोया, खुदावंदे जमीन ते लाशा ही लाशा, सारे मरे पे, साडे सारे उदियां नूहां ने भी पिटियां, बच्चे पिटे, ऐसा होया। हाँ, यानी बड़ा रोन मातम होया। खुदावंद पिछले साल दे साडे सारे सानू छड़ के चले गए, नवा साल आया, थल्ले जमीन ते आए, सब कुछ चला गया। नो, लिखा है बाइबल मुकद्दस में कि जब ये सब कुछ हो गया तो फिर नूह ने जमीन पर आते ही सोख्तनी कुर्बानी खुदा के हुजूर में गुजारी। उसने मस्बा बनाया। की किता? पहले मस्बा बनाया। गौर करना, पहले महीने की पहली तारीख को अगर खुदा ने उन्होंने ते रहम किया, वापस खुशकी ते लेके आया, तो फिर नूह ने भी खुदा से कोई शिकवा नहीं किया, बल्कि उसने अपनी पुरानी लाइफ, पुरानी जिंदगी, पुराने रिश्तेदार, भैन भरावां जिन्होंने छड़ना नहीं चाहते, उन्हें उधर निगाह नहीं की, बल्कि नूह ने मस्बा बनाया और सोख्तनी कुर्बानी दी। और लिखा है खुदा उस सोख्तनी कुर्बानी के वसीला से राहत अंगेज खुशबू लेता है। नवे साल दिया करना, नए साल को खुदा शफकत और रहमत का ताज पहनाता है। दूसरा काम बाइबल मुकद्दस में से हम देखिए, खरूज की किताब में से देखिए जरा। हालेलुया। उसकी दूसरी आयत में 40 बार नवे साल ਦੇ ਹੋਰ काम होया है ਜਿਹੜਾ खुदा ने किया है। खुदा ने हुक्म दिया है अपने बंदा मूसा को। खुदा आपको भी ये हुक्म दे रहा है। सुने क्या काम हुआ है। लिखा है पहले महीने की पहली तारीख को तू खैमा अज्तबा के मस्कन को खड़ा कर देना। हालेलुया। मेरी हैकल को खड़ा कर दवी। खुदा और भी किसी दिन ये ऑर्डर दे सकता था, और भी किसी दिन कह सकते। नवे साल पहली तारीख को खुदा ने अपने बंदा से ये कलाम किया है कि तू मेरे लिए एक मस्कन खड़ा कर देना।
پہلے میں آگ کا ستون بن کے، بادل کا ستون بن کے تمہارے درمیان رہا، تمہارے آگے آگے چلتا رہا، تمہارے پیچھے ہراول اور چنڈاول بن کے تمہارے آگے پیچھے رہا، میں تمہاری راہبری رہنمائی کرتا رہا، لیکن اب تم نے ایک مسکن بنانا ہے تاکہ میں اس میں سکونت کروں۔ ابھی مسکن بنا نہیں، یہ پہلے سے موجود نہیں ہے۔ خدا نے اپنے بندہ کو وہ مسکن آسمان پر دکھایا کہ تم اس طرح کا ایک مسکن بنانا، اور پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو خدا کلام کرتا ہے اور خدا انسان سے کہتا ہے کہ تو مسکن کھڑا کرنا۔ یہ ضروری کام تھے 90 سال دے۔ اگر خدا نے آپ پر شفقت کی ہے، آپ پر رحمت کی ہے، آپ پچھلے سال کی مصیبتوں سے نکل کر نئے سال میں گزر کر آ چکے ہیں، خدا نے رحم کیا ہے، تو پھر سب تو پہلا کام کی کرو، مسکن کھڑا کرو۔ تم خدا کا مقدس ہو۔ ہیلیلویا۔ پولس کیا کہتے ہیں؟ تم خدا کا مقدس ہو۔ یاد رکھیں، اگر آپ آلریڈی مسکن ہے، مقدس ہے، تو پھر کھڑا کیڑا کرے؟ آپ پر لازم ہے وہ سارے مسکن تیار کریں جس میں خدا کی رحمت ہو۔ ہم پر لازم ہے، خدا نے ہم سے کلام کیا ہے، خدا ہم کو یہ کہہ رہا ہے۔ تب موسیٰ سے کہا، اب ایمانداروں سے کہہ رہا ہے کہ تسی ایک مسکن بناؤ۔ پہلے مہینے دی پہلی تاریخ نو خدا نے حکم دیتا ہے، تے اگلے سال دی پہلے مہینے دی پہلی تاریخ نو خدا تڑے کو طلب کرے گا۔ ایویں نہیں، اگر خدا نے حکم دیا تھا تو خدا نے پھر ان سے طلب بھی کیا تھا۔ پھر اگر ہم دیکھیں اس کو، خروج 40 باب اس کی 17 آیت میں، سولہ آیت سے پڑھ لیں، اور لکھا ہے موسیٰ نے سب کچھ جیسا خداوند نے اس کو حکم کیا تھا اسی کے مطابق کیا، اور دوسرے سال کے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو مسکن کھڑا کیا گیا۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ اگر خدا نے حکم دیا ہے کہ پہلے مہینے دی پہلی تاریخ 90 سالوں میں تیرے کو کام کیا، تو خدا وہ طلب بھی کرتا ہے۔ موسیٰ نے بھی اسی دن آ کر خداوند کا کام اس کے آگے، جیسا وہ 5 توڑے 2 توڑے تھے 1 توڑے والے کو خدا نے کہلا پڑھ اینا توڑیا تو ہور کمائی۔ ہاں جی، 5 توڑے والے نے کی کیتا؟ ڈبل کیتے۔ 2 توڑے والے نے کیتا؟ ڈبل کیتے تھے۔ 1 توڑے والے نے، یاد رکھے میں اکثر یہ بات کرتا ہوں، 1 توڑے والا، غور کرو میری گل، 1 نو کنے ملے توڑے؟ 1 نو ملے 2، 1 نو کنے ملے 1 نو 1 کیوں دیتا؟ کیونکہ خدا اس کی روشوں کو، اس کے خیالوں کو، اور دی نیگیٹو سوچ نو خدا جانتا سے۔ غور کر اس بات، خدا نو پتا سی کہ نہیں جننے کا جوگا ہے یہ میرے کنا کو پیار کرتا ہے۔ مالک نو پتا ہوتا نا کہ کنے کا جوگا ہے، پیار تو اندر بھی انہا ہی کرتا ہے جنہوں 5 توڑے دیتے، جنہوں 2 دیتے، لیکن یہ بھی پیار، لیکن یہ دیتے واقف ہے گا سی کہ کنے کا جوگا ہے۔ ہوتا ہے نا کئی نریس لوگ گلنا کرنا لے، گل بڑی کرنی کچھی تے کرنا کرنا کچھ بھی ہوتا ہے کہ نہیں تیا پترا جی؟ بچے بھی اس طرح ہوتے ہیں کہ نہیں، بڑی بڑی گل ماں پیو نہ کرتے ہیں، کرنا کرنا کچھ نہیں۔ اسی طرح کلیسیا میں، ایمانداروں میں بھی بہت جن پر توقع ہوتی ہے وہ کچھ نہیں کرتے، 1 توڑے میں لئی پھر وہ پتا ساڑا مالک بڑا سخت ہے، لیکن موسیٰ نے ایسا نہیں کیا۔ اس کو جو توڑا دیا گیا ہے اس نے اگلے ہی سال خدا کو لٹا دیا ہے، اس نے مسکن کو کھڑا کر دیا ہے۔
ਜਿਹੜੀ ਤਰਤੀਬ ਖੁਦਾ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣਾ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਤਰਤੀਬ ਉਹਨੂੰ ਦੱਸੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ, ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ। सो पहले महीने की पहली तारीख को, नए साल को, खुदा ने सबसे पहला काम क्या किया, याद रखने, ये क्या किया, पानी को सुखा दिया। दूसरा काम की किया, हुक्म दिता कि मस्कन को खड़ा करो। और तीसरा काम जड़ा होया है, खुदा ने पहले महीने की पहली तारीख को उनसे वो काम तलब किया और मूसा ने वो मस्कन खड़ा कर दिया। अब आगे एक और बड़ा अजीम काम हुआ है। दूसरा तवारीख मेरे साथ निकाले जरा। और उसका चैप्टर नंबर है 29, 29वां, और आयत नंबर है 3। गौर करें जरा, ये भी नवे साल में काम बड़ा अजीब है। इसकी 3 आयत को पढ़ना है, फिर 17 आयत को पढ़ना है। और उसने अपनी सल्तनत के पहले बरस के पहले महीने में खुदावंद के घर के दरवाजों को और उनकी मरम्मत की। हालेलुया। पहले महीने दी पहली तारीख ਨੂੰ खुदा ਦੇ घर ਦੇ दरवाजे खुले। हिजकिय्याह बादशाह। और 17वीं आयत में लिखा है, और पहले महीने की पहली तारीख को उन्होंने तकदीस का काम शुरू किया। हालेलुया। उन्होंने पाक किया जिन्हें दरवाजे टूटे हुए से, जिन्हें जड़ा मर्जी आ रहा थे जा रहा है, उसमें नापाकी के काम हो रहे हैं, सूअर की कुर्बानियां हो रही हैं, गैर मबूदों की प्रस्तिश हो रही है। तुम खुदा का मकदस हो। अगर तुम खुदा का मकदस हो तो फिर खुदा के ही काम हो। अब हैकल में क्या हो रहा है? जब हिजकिय्याह ने देखा कि हैकल नापाक बड़ी है, बंद पड़ी है, दरवाजे टूटे हुए हैं और खुदा के घर की मरम्मत होने वाली है, हिजकिय्याह बादशाह बना। बादशाह बनने के बाद उसने सबसे पहला काम, बाइबल मुकद्दस में लिखा है, उसने खुदा के घर को दरवाजों को खोला जिथे अंदर जाले लगे हुए। आज कितने दरवाजे बंद हैं मकदस के? हाँ जी, हम दुआ में कहते हैं, हम बड़े बुलंद आवाज से, खुदा मैं तेरा मकदस हाँ। तो मकदस है, दरवाजे बंद हो, अंदर जाले लगने ना, अंदर मकड़ियां, मच्छर, नेरा, तारीकी, गड्ढा, हाँ डस्ट, अंदर सारा को गंदगी होनी है, क्योंकि दरवाजे बंद हैं। दरवाजे बंद होने की वजह से अंदर ना तो कोई हमदोसना हो रही है, ना कोई प्रस्तिश हो रही है, ना कोई बदासराई हो रही है। तो अंदर कौन रह रहा है? बुजुर्ग कितने रहती है? सूखे और वीरान जगहों पर। जहां पर खुदा की हमदोसना होती थी, उथे की हो रहा है? हाँ जी, मैं खुदा का मकदस हूं, तो दरवाजे बंद हैं। लेकिन खुदा ने आज ये कलाम किया है, अगर आप वाकई ही खुदा का मकदस है तो फिर प्लीज अपने दरवाजों की मरम्मत करिए, खुदा के घर की तकदीस करिए, आप उसको साफ करिए। अगर आप खुदा का मकदस है, अगर समझते हैं मैं खुदा का मकदस हाँ। हाँ जी, मैं तो पहले भी दसा, एक बंदे ने मैंने बड़ा सवाल किया, उन्हें कहा बाइबल च कितने लिखा है कि सिगरेट पीना मना है? मैं कहा यार वाकई सिगरेट का तो जिक्र ही नहीं था। मैं कहते तेन गल दसा, मैं दसो, मैं कलाम में भी बड़ा जानता सी। मैं ये आए तेन पता है कि तू खुदा का मकदस हो? कहना हाँ जी। तो मैं कहा मकदस दे चोले ते कई बखूर दी धूड़ी देनी ते तू सिक्टा नहीं देना पे है
कहता हाँ पादरी साहब ਇਹ ਤੇ ਗੱਲ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਨਸਵਾਰ ਦੇ ਨੇੜੇ ਚੂੜੇ ਰੱਖ ਕੇ ਉਸ ਮਕਦਸ ਦਾ ਤੂੰ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਨਸਵਾਰ ਦਾ ਵੀ ਕਹੇਂगे कलाम च नहीं लिया। होता है कि नहीं होता? आप खुदा का मकदस है, आप चुने हुए हैं, खुदा ने आपको महसूस किया है, तो तुझे खुदा ने धोखा देने पे हो। बहुत से लोगों का ये सवाल है, कोई ये पान सिगरेट तक कदों लिखे है जी, स्वाद तक कदों लिखे है जी। आप खुदा के मकदस को नापाक कर रहे हैं। अगर कर रहे हैं तो आज नए साल का ये पैगाम है, जिस तरह हिस्किय्याह ने पहले महीने की पहली तारीख को खुदा के घर में तकदीस का काम किया, घर के दरवाजों की मरम्मत की है, सफाई का काम किया है, फिर हमें भी जरूरत है ये नवा साल। और इसके बाद आगे हम अज़रा की किताब में फिर खुदा ने एक और काम किया है, उसका 7 बाब। अज़रा की किताब में से 7 बाब 9 आए। वहां पर खुदा के कलाम में अज़रा उस दिन जो है लिखा है, बाबल से चला और यरूशलेम की तरफ गया। ध्यान ना सुनना, बाबल जो था ये वो जगह थी जहां पर इनको बांधकर इनके बच्चों बीवियों समेत कैदी बनाकर ले जाया गया था। कबरुल मसीह 580 में 86 में नबूकदनेस्सर ने जब यरूशलेम पर हमला किया है तो यरूशलेम की दीवारों को भी जला दिया और यरूशलेम शहर को जला दिया, हैकल को जला दिया और यरूशलेम में रहने वालों को इनको क्या किया था, उन्होंने कैदी बना के, गुलाम बना के बाबल ले गए थे। और अर्थखश्ता बादशाह के दौर में खुदा ने अपने बंदा नहमिया के जरिए और अज़रा के जरिए खुदा ने इन पर रहम किया। खुदा ने जो अपने लोगों पर रहम करना होता है ना, फिर बादशाह ने दिल भी अपने कंट्रोल कर लेते, वो उन्होंने फेवर से तौर पर देते। होता है ऐसा? होया कि नहीं ऐसा? होया कि नहीं? अखी देखे कि नहीं? खुदा ने दिलों को, उनकी सोचों को अपनी गिरफ्त में कर लिया कि तू मेरे जलाल के लिए कर। और लिखा है कि इस जगह पर खुदा ने इनको आजाद करवाया है, बाबल से रहाई, जहां पर इनके बच्चे, इनकी नस्लें बुत परस्ती में पड़े हुए थे। ये वहां की सकाफत को सीखते जा रहे थे, ये वहां पर रहकर गैर मबूदों की परस्तिश करने लग पड़े थे। खुदा ने नहमिया के जरिए और अज़रा के जरिए खुदा ने इनसे कलाम किया है। और लिखा है पहले महीने की पहली तारीख को अज़रा जो है एक बड़ा गिरोह लेकर बाबल से आजाद होके यरूशलेम की तरफ चले। आज भी बड़े लोग बाबल से रह रहे हैं। आज नस्ली तौर पे है ते यरूशलेम दे ने, लेकिन रह किथे रहने? बाबल दे। उनको बाबल से निकलना पड़ेगा। पहले महीने की पहली तारीख खुदा ने कलाम किया। आप समझ रहे इन बातों को नहीं? पहले महीने की पहली तारीख खुदा ने की काम किया? दसो जरा। पहला क्या काम हुआ? पानी सूख गया। दूसरा काम मस्कन खड़ा करो। तीसरा काम मस्कन खड़ा कर दिया गया। और चौथा काम क्या हुआ जी? हैकल की तकदीस की गई। और पांचवा काम बाबल से यरूशलेम की तरफ रवाना हुए। हालेलुया। आगे छठा काम अगर हम देखें तो हिजकिय्याह 29 बाब उसकी 17 आयत में लिखा है, 27वें बरस के पहले महीने की पहली तारीख को खुदावंद का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ। हालेलुया।
یہ بات ہمیں سکھاتی ہے کہ خدا پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو کلام نازل کرتا ہے. ہیلیلویا. خدا گل کرتا ہے. اگر کوئی چاہتا ہے نا کہ میں خدا نہ گل کرنا چاہتا تو خدا کو وہ خداون جس طرح حزقیل سے تو نے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو بات کی تھی، آج پہلے مہینے کی پہلی تاریخ ہے، خدا نے اس سے بھی کلام کر. ہیلیلویا. زندگیوں کو کلام کی ضرورت ہے کہ خدا زندگیوں سے کلام کرے، خدا ان سے بات کرے، خدا ان پر نگاہ کرے، خدا ان کے اندھیرے سے تاریکی سے نکال کر ان کو اجالے میں نور میں لے کر آئے، روشنی کی طرف راغب کرے. خدا یہ چاہتا ہے کہ آپ اپنی پرانی لائف سے نکل کر ایک نئی زندگی میں داخل ہو. دیکھو پرانی چیزیں جاتی رہی، سب نئی ہو گئی. خدا چاہتا ہے کہ پرانی چیزیں جاتی ہیں، نئے سرے تو پیدا ہو. اور کلام مقدس میں لکھا ہے، اگر ہم اس کا حوالہ ہے میرا خیال، اگر ہم عموس کی کتاب میں 9 باب 11 آیت میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہے، میں اس روز داؤد کے گرے ہوئے مسکن کو کھڑا کر کے اس کے رکھنوں کو بند کروں گا. کی کرنا ہے؟ صرف انہوں کھڑا نہیں کرنا بلکہ رکھنا. کھڑے بنا کنوں کہتے ہیں؟ اے دراراں رکھنے کنوں کہتے ہیں؟ دراراں نو سراخاں نو. ابلیس نو زندگی چ آن دی وڈے وڈے دروازے ضرورت نہیں ہوندی، وہ رکھنیاں تھلی آ جاتا ہے. خدا نے کہا میں مسکن کھڑا ہی نہیں کراں گا بلکہ دے رکھنے بھی بند کراں گا. سمجھ لگی کہ نہیں؟ ابلیس یاد رکھنا زندگی کدی بھی دروازے تھلے نہیں آتا. دروازے دا آرڈر، دروازے دا حکمران صرف ایک ہی ہے، جس کے بارے میں مکاشفہ کتاب میں لکھا ہے، دیکھ میں دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا اور جو کوئی کھولے گا میں اندر آؤں گا اور اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤں گا. یہ ہے دروازوں کا مالک. ابلیس نے تو ماڑا یا سراغ، تو سراغ ادو ہی ہوندے نے جدو دراڑا پین. ہاں جی ہوندیاں نے کہ بھن بھرا دراڑا پیندیاں کہ نہیں پیندیاں؟ زندگیاں دی کلیسیا دے وچ ایمانداراں دے وچ دراڑا پینیاں شروع ہو جاندیاں. کئی ہوندے نے دراڑا پان والے، ہوندے نے کہ نہیں ہوندے زندگیاں وچ ازدواجی زندگی وچ میاں بیوی دی لائف دے وچ کلیسیا دے وچ ممبراں دے وچ بھن بھراواں دے وچ دراڑا پان والے. وہ دراڑا دے وچوں کی ہوندا ہے پھر گلاں اندر وڑنیاں شروع ہو. لیکن خدا کلام کرتا ہے کہ میں داؤد کے گرے ہوئے مسکن کو کھڑا کر کے اس کے رکھنوں کو بند کروں گا اور اس کے کھنڈر کی مرمت کر کے اس سے پہلے کی طرح تعمیر کروں گا. ہیلیلویا. وہ کھنڈر پن میں ختم کراں گا. کھنڈر کتنے ہوتا تھا؟ جتنے جھاڑیاں بوٹیاں اون کٹارے کنڈے کنڈے اگے ہوتے ہیں. خدا کہتے ہیں میں بند کر دیا گا، میں ختم کرا گا. یہ ہے نئے سال کی پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو. اور آگے ہم ایک اور دیکھیں گے حزقیل کی کتاب میں سے ہی 45 باب اس کی 18ویں آیت. یہ 7واں واقعہ ہے جو خدا نے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو کام کیا ہے. ہیلیلویا. حزقیل کی کتاب نکالیں پلیز، اور اس کا 45واں باب. ہیلیلویا. اور اس کی 18ویں آیت. خدا کے کلام میں لکھا ہے، خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو تو ایک بے عیب بچڑا لینا اور مقدس کو پاک کرنا. ہیلیلویا. پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو کی لینا؟ بے عیب بنا. اور یاد رکھے، اگر ہمیں آج اس بات کا احساس ہے کہ میں ناپاک ہوں گناہوں کی وجہ سے، بدکاریوں کی وجہ سے، جھوٹ کی وجہ سے، لعنتوں کی وجہ سے،
تو صرف ہمارا ایک ہی بڑا ہے، جس کے بارے میں یوحنا کہتے ہیں دیکھو خدا کا بڑا جو دنیا کے گناہ اٹھا لیا جاتا ہے۔ ہیلیلویا، وہ ایک ہی بڑا ہے۔ اب اس بڑے کو جو اصل سے ذبح کیا ہوا بڑا، ہمیں اس کو لینا ہے۔ پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو اگر آپ کو یہ احساس ہے، آپ اس کشمکش میں ہے کہ میری زندگی گناہ میں پڑی ہوئی ہے، میں گناہ میں گرا ہوا ہوں، تو خدا کلام کرتا ہے بے برے کی لہو کو اپنے اوپر مانگے۔ ہلیلویا، دیکھو خدا کا بڑا، اس پاک برے کا لہو اپنے اوپر مانگے تاکہ وہ آپ کو پاک کرے، ایک نئی زندگی دے، اور آپ اس کے لہو کے وسیلہ سے ایک نئی زندگی میں داخل ہو سکے۔ بڑے بڑے اینٹی بائیوٹک ہوتے ہیں بیماریاں دے، انجیکشن ہوتے ہیں، ہاں جی، بیماریاں تو آرام آتا ہے، لیکن گناہاں نو دھون واسطے، گناہاں تو آزادی واسطے دنیا دے ہالے کوئی چیز نہیں بنی اور نہ بنے گی، صرف ایک ہی ہے، یسوع تیرے پاک لہو سے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے تیرے مار کھانے سے میں نے شفا پائی ہے۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا، آئے خدا ان کے جلال کے لیے زوردار ہیلیلویا، آئے ان سات چیزوں کو اپنے ساتھ لے کر جائیں اور نئے سال میں ان چیزوں کے ساتھ داخل ہو۔ اگر آپ اپنی لائف میں نئے سال میں چاہتے ہیں، نیا سال میں زندگی میں کام کریں اور خدا اس طرح کام کریں، تو پھر ان چیزوں کو اپنے اندر رکھیں۔ کہ خداوند پچھلے سال جو میری زندگی میں طوفان آیا، پہلے سال کے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو تو ایک نیا کام